एपिसोड 60। अपन कब तक इधर ऐसे ही रहेगा फारूक भाई? आप अभी तक बाबा को ढूंढ कर भी नहीं लाए। अपन को बाबा की बहुत याद आ रही है। आज का दिन फारूक को बहुत अच्छा लग रहा था। उसने सबके दरमियान बैठकर खासे अच्छे मूड में नाश्ता किया था और नाश्ते के बाद फौरन अपने कमरे में उठकर जाने के बजाय सबके दरमियान ही बैठा हल्की फुल्की गुफ्तगू कर रहा था। रब्बन के कत्ल में शामिल 2 बुनियादी किरदारों को उनके इबरतनाक अंजाम तक पहुंचाने के बाद वो खुद को खासा पुरसुकून और हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। उसे जिन लोगों से बदला लेना था उनमें सिर्फ अब डीएसपी राठौर ही बाकी रह गया था और एक मुश्किल टारगेट होने के बावजूद उसे यकीन था कि उसका जज्बा इंतकाम उसे इस आखिरी फर्द को भी अंजाम तक पहुंचाने में कामयाबी से हमकिनार करेगा। वो इस सिलसिले में कोई अच्छी प्लानिंग करके जल्द अज जल्द कदम उठाने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन फिलहाल तो उसे गोलू के सवाल का सामना था। वो छोटा सा बच्चा था जब रब्बन के साथ अड्डे पर आया था और रब्बन ने हमेशा उसे एक बाप का सा प्यार दिया था। वो सीधा सादा, ज़हनी तौर पर ज़रा कम इस्तेदाद रखने वाला लड़का अड्डे के मखसूस माहौल में मगन रहता था। वो भूल गया था कि वो कैसे अपनी सौतेली माँ की साजिश का शिकार होकर हमेशा के लिए अपने खानदान से जुदा हो गया था। उसके लिए यही अब उसका खानदान था और रब्बन उसका बाप, जिसे वो बाबा कहकर पुकारता था। यहाँ तुम्हें कोई तकलीफ है क्या? सज्जू अच्छा खाना बनाकर नहीं देता या कोई और मसला है तो मुझे बताओ। फारूक ने उसे बच्चों की तरह बहलाया। कोई मसला नहीं है, लेकिन अपर को इधर अच्छा नहीं लगता। सब लोगों का याद आता है, सबसे ज्यादा बाबा को मिलने को दिल बोलता है। आपने कहा था उसे ढूंढ कर लाओगे, लेकिन इतने दिन हो गए अभी तक लाए क्यों नहीं? क्यों परेशान करता है गोलू फारूक भाई को? क्या उन्हें खुद से परवाह नहीं होगी दादा की? अपनी आंखों से नहीं देख रहा कि ये और विजय भैया कैसे कोशिशों में लगे हुए हैं? रात विजय भैया कितने घायल होकर वापस आए थे, तूने देखा नहीं? नाश्ते के बर्तन समेटते सज्जू ने गोलू को टोका। वो भी मिजाजन सीधा साधा लड़का था, लेकिन गोलू की तरह कम जहन नहीं था, इसलिए बहुत कुछ समझ और महसूस करा था। उस घर में छुप कर रहना और रातों को भेस बदल कर निकलना उससे छुपा नहीं था। वो फारूक और विजय के दरमियान होने वाली खुफिया मीटिंगों से भी वाकिफ था और महसूस कर रहा था कि कोई बहुत बड़ा तूफान आ चुका है। इसलिए गोलू को टोककर उसने फारूक की इखलाकी मदद की थी। अपने को सब पता है, पर बाबा याद आता है ना? निहायत मासूमियत से कहते गोलू की आंखों में आंसुओं की नमी चमकी तो मानो किसी ने फारूक का दिल मुट्ठी में भींच लिया। उसने बेसाख्ते गोलू को खींचकर अपने सीने से लगाया और बेतरह भींच लिया। उसका दिल चाह रहा था कि वो खूब चीख चीख कर रोए और गोलू को बताए कि अब दादा का इंतजार ना हासिल है। वो जिस देश में चला गया है वहां से कोई वापस लौट कर नहीं आता। लेकिन खुद पर बेपनाह जबर करते हुए उसने अपने सारे आंसू अंदर ही उतार लिए और धीरे धीरे गोलू की पीठ थपकने लगा। ये क्या सीन चल रहा है भाई? कैथी वहां आई तो उस मंजर को देखकर मुस्कुराते हुए बोली। वो सुबह ही यहाँ आई थी। उसे फारूक की रात वाली मुहिम के बारे में इल्म था। उसकी नाइट ड्यूटी ना होती तो वो रात वहीं रुक जाती। उसे फारूक ने भाई का सामान दिया था तो वो भी सगी बहन की तरह उसे चाहने लगी थी। वो फारूक के दुख को समझती थी, इसलिए वो जो कुछ कर रहा था उससे उसे रोकती तो नहीं थी, लेकिन उसकी तरफ से सख्त मुतफक्किर रहा करती थी। इसलिए सुबह ड्यूटी ऑफ होते ही उन लोगों की खैरियत मालूम करने यहाँ दौड़ी चली आई। यहाँ आकर उसने विजय के जख्म देखे तो अपना आना और भी दुरुस्त महसूस हुआ। उसके शाने और गर्दन की खाल उधड़ी हुई थी। कैथी ने फौरी एक तिब्बी इमदाद का कुछ सामान उन लोगों को फराहम कर रखा था, इसलिए रात को वापस आने के बाद फारूक ने विजय के जख्म साफ करके उनकी मरहम पट्टी कर दी थी। लेकिन कैथी की पेशावराना महारत की अपनी बात थी। सो नाश्ते के बाद वो विजय के जख्मों की नए सिरे से ड्रेसिंग करने के लिए उसे अंदरूनी कमरे में ले गई। ड्रेसिंग के दौरान उसने विजय से रात की मुहिम की तफसीलात भी सुन ली थी और जान गई थी कि उसे जख्म मज्जू की वजह से आए हैं। विजय ने बताया कि मज्जू और फीके के खात्मे के बाद उन्होंने पुलिस की गाड़ी का सायरन सुना तो एक लम्हे के लिए उन्हें लगा कि वो पकड़े जाएंगे। उनके हाथ खून आलूद थे, जेबों में चाकू पड़े थे और लिबास पर भी खून के छींटे आए थे, जो लिबास की गहरी रंगत के बायस नुमाया तो नहीं थे, लेकिन कोई करीब से देखता तो उसे अंदाजा हो भी सकता था। उन्होंने सूरत हाल से घबराकर सर पर दौड़ लगा दी थी, लेकिन ताक़ुब ना हुआ तो अंदाजा लगाया कि पुलिस आतिशज़दगी का शिकार होने वाली इमारत का जायजा लेने और लोगों से वाक़े के बारे में मालूमात हासिल करने आई होगी। उससे दास्तान सुनती कैथी ने कई बार यसु मसीह का नाम लेकर शुक्रिया अदा किया कि वो लोग बाहिफाजत वापस आ गए। रास्ते में उन्होंने कोई सवारी नहीं ली थी और ज़्यादातर अंधेरी गलियों में से गुजरते हुए पैदल अपनी रहाइश गाह वापस पहुंचे थे। अपने खून आलूद हाथों को तो उन्होंने पहले मिट्टी से रगड़कर और बाद में जेबों में पड़े रुमालों से पोंछकर काफ़ी हद तक साफ कर लिया था, लेकिन फिर भी नहीं चाहते थे कि कोई टैक्सी ड्राइवर या कोचवान उनके हुलिये में कोई मशकूक अलामत देखकर चौंक जाए और बाद में पुलिस के सामने उनकी रिहाइशगाह की निशानदही करते। खतरा मोल लेने के बजाय उन्होंने पैदल चलने की मुशक्कत उठाना कबूल कर ली थी। मुंबई की गलियां उनकी देखी भाली थी और वो रात के अंधेरे में बाहिफाजत उन गलियों से गुजरकर अपनी मंजिल पर पहुंच गए थे।
कैथी ने विजय की मरहम पट्टी करते हुए सारी तफसील सुनी और फिर उसे एक पेन किलर देकर आराम का मशवरा देती हुई बाहर आ गई। बाहर उसने फारूक के सीने से लगे गोलू को देखा तो समझ गई कि गोलू ने कोई ऐसी बात छेड़ दी होगी जिसका जवाब फारूक के पास नहीं होगा, इसलिए वो हल्के फुल्के अंदाज में दोनों से मुखातिब हुई। दादा का लाडला दादा के ना होने से उदास हो रहा है और मैं इसके लाड उठाकर इसकी उदासी कम करने की कोशिश कर रहा हूँ। फारूक ने भी अपनी अंदरूनी कैफियत के बरक्स शोक लहजे में उसे जवाब दिया, ये काम तो मैं भी अच्छी तरह कर सकती हूँ। क्यों गोलू ब्रदर, क्या मैं तुम्हारी सिस्टर नहीं हूँ और तुम्हारे लाड नहीं उठाती क्या? तुम तो अपन का बहुत प्यारा सिस्टर है, बस अपन को जरा बाबा की याद आ गई थी। तुम्हें पता है ना कि तुम्हारा बाबा भी तुमसे बहुत लव करता है, उसका भी तुम्हारे पास आने का मन करता होगा, लेकिन कभी कभी आदमी बड़ा मजबूर होता है और अपनी मर्जी नहीं कर सकता। तुम बस अपने बाबा के लिए ढेर सारी प्रे किया करो कि वो जिस जगह है वहां बहुत अच्छा रहे। ठीक है सिस्टर, जैसा तुम बोलो। अपन प्रॉमिस करता है कि आज के बाद दोबारा फारूक भाई को बाबा का बोलकर तंग नहीं करेगा और बस अल्लाह मियाँ से उसके लिए दुआ करेगा। गुड बॉय, तुम इतना ओबीडियंट है, इसीलिए तो ज्यादा लवली लगता है। अपन जाकर सज्जू का हाथ बटाता है और तुम्हारे लिए उससे अच्छी चाय बनवा कर लाता है सिस्टर। ये तो बहुत अच्छा होगा, चाय पीने से मेरी नींद भाग जाएगी और मैं थोड़ी फ्रेश भी हो जाऊंगी। कैथी ने उसके अमल को सराहते हुए कहा, थैंक यू, तुमने बड़े नाजुक वक्त में मेरा साथ दिया है। गोलू चला गया तो फारूक ने कैथी का शुक्रिया अदा किया। थैंक्स की क्या बात है, गोलू और आप दोनों मुझे अजीज हैं और मैं आप दोनों को उदास नहीं देख सकती। तुम थकी हुई आई हो, यहाँ आने से पहले तुम्हें अपनी नींद पूरी कर लेनी चाहिए थी। आप लोगों की खैरियत मालूम किए बगैर मुझे नींद नहीं आती, इसलिए पहले मैं यहाँ आ गई और अच्छा ही हुआ कि आ गई। इस तरह विजय की प्रॉपर ड्रेसिंग भी हो गई। अब वापस हॉस्टल जाऊंगी तो मज़े से लंबी नींद ले लूंगी। वैसे भी आज मेरा ऑफ डे है। चलो, जैसे तुम्हारी खुशी, लेकिन ये आज तुम न्यूज़पेपर लेकर क्यों नहीं आई? हो सकता है कोई खबर आई हो। सॉरी, आने की जल्दी में मेरा उस तरफ ध्यान ही नहीं गया। वैसे भी इस वक्त न्यूज़पेपर में खबर आना मुश्किल है, इतनी रात की बात है। न्यूज़ पहुंचने से पहले ही न्यूज़पेपर की कॉपियां प्रेस में चली गई होंगी। हाँ, हो सकता है इवनिंग पेपर में सारी डिटेल आ जाए। उसने फारूक से अखबार ना ला सकने पर माजरत करके अपनी राय का इजहार किया। उसी वक्त गोलू चाय की प्याली लिए वहां चला आया। कैथी ने एक प्याली फारूक को पकड़ाई और दूसरी अपने लिए उठाने ही लगी थी कि दरवाजे पर जोरदार दस्तक की आवाज उभरी। आवाज सुनकर गोलू दरवाजे की तरफ जाने लगा। तुम रुको गोलू, मैं देखती हूँ। कैथी ने उसे रोक लिया। दस्तक का अंदाज कुछ गैर मामूली सा था, इसलिए उसने खुद देखने का फैसला किया था। उसके रोकने पर गोलू रुक गया और वो अपनी जगह से उठकर बेआवाज कदमों से दरवाजे पर पहुंची। दरवाजा खोलने से पहले उसने एक झिरी से बाहर झांका और बुरी तरह चौंक गई। बाहर पुलिस की वर्दी में मलबूस अफराद खड़े थे। वो बिल्ली की चाल चलती तेजी से वापस अंदर गई। उसके चेहरे पर छाई सरसीमगी ने फारूक को भी अपनी जगह से खड़े होने पर मजबूर कर दिया। बाहर पुलिस है, आप लोग एहतियातन ऊपर छत पर चले जाएं। मैं देखती हूँ वो लोग क्यों आए हैं। खतरा हुआ तो मैं इशारा कर दूंगी, छत पर से आप लोगों को फरार का रास्ता मिल जाएगा। कैथी ने जल्दी जल्दी फारूक से कहा। इसी दौरान दरवाजे पर दोबारा दस्तक दी जाने लगी थी और ये पहले से ज्यादा जोरदार थी। फारूक तेजी से हरकत में आ गया। विजय को आवाज देने की जरूरत नहीं पड़ी थी। दस्तक की जोरदार आवाजें उसे खुद ही बाहर ले आई थी। उसी की तरह सज्जू भी बावर्ची खाने से बाहर निकल आया था। फारूक ने उन सबको अपने साथ ऊपर चलने का इशारा किया। कैथी दरवाजे की तरफ जा चुकी थी। दरवाजे पर पहुंचकर उसने फौरी तौर पर चटखानी खोलने के बजाय अंदर से ही बुलंद आवाज में पूछा, कौन है? इतनी बदतमीजी से दरवाजा क्यों बजा रहे हो? उसे सवालात करने की जरूरत नहीं थी। वो सिर्फ फारूक और उसके साथियों को मोहलत फराम करी थी। दरवाजा खोलो बीबी, बाहर पुलिस है। करख्त लहजे में उसे हुक्म दिया गया। पुलिस? पुलिस का यहाँ क्या काम है? तुम दरवाजा खोलो मैडम, सब बताते हैं। अब अगर तुमने दरवाजा ना खोला तो हम इसे तोड़ देंगे। कैथी ने दरवाजा खोल दिया। 3-4 पुलिस वाले फौरन ही दंदनाते हुए अंदर घुस आए। व्हाट्स द प्रॉब्लम ऑफिसर? कैथी ने उनके सरबराही करने वाले शख्स से मुखातिब होकर पूछा। मफरूर मुजरिमों को पनाह देकर हमसे पूछती हो कि प्रॉब्लम क्या है? कहाँ है वो खूनी जो लोगों को कत्ल करता फिर रहा है? इन अल्फाज ने शक की कोई गुंजाइश ही न छोड़ी कि वो लोग फारूक के लिए यहाँ आए हैं। कैथी जोर से चीखी, भाग जाओ यहाँ से, यहाँ कोई खूनी या कातिल मौजूद नहीं है, यहाँ मैं अकेली हूँ। भाग जाने का इशारा उसने ऊपर वालों को दिया था, लेकिन बज़ाहिर पुलिस वालों से मुखातिब थी। पुलिस वाले भी उसके शोर मचाने का असर लिए बगैर अपनी कार्रवाई में मसरूफ थे और मकान में फैलकर उसके मुख्तलिफ हिस्सों की तलाशी ले रहे थे। सिर्फ उनकी सरबराही करने वाला कैथी के सर पर सवार था और जहरीली मुस्कुराहट से उसकी तरफ देखते हुए कह रहा था, तुम तो इधर रहती ही नहीं हो मैडम, तुम तो नर्सिंग हॉस्टल में रहती हो और इधर अपने यार से मिलने आती हो। हम पक्की खबर पर हॉस्टल से तुम्हारा पीछा करते हुए यहाँ आए हैं। शट अप।
यार का लफ्ज सुनकर कैथी का मुंह गुस्से से लाल हो गया। उसने नताइज की परवाह किए बगैर पुलिस वाले को डपट दिया। शटअप कैसे हो जाए, तुम्हें तो दाद देनी पड़ेगी। इतनी सी लौंडिया ने पुलिस को चूना लगा दिया, मुर्दा खाने से रब्बन दादा की डेड बॉडी गायब करवा दी और फिर हमारे दोस्तों को कत्ल करने में उसके चेलों का साथ देती रही। पुलिस वाले के अल्फाज ने कैथी पर वाजे कर दिया कि वो वाकई मुकम्मल मालूमात के साथ यहाँ पहुंचे हैं। सूरत हाल बिल्कुल वाजे थी। टैक्सी ड्राइवर, भाटिया सेठ, मज्जू और फीके की यके बाद दीगरे होने वाली अमवात में ये बात मुश्तरक थी कि हर एक की उंगलियां काटी गई थी। रब्बन की उंगलियां काटने वालों के लिए ये एक वाज़ेह इशारा था कि रब्बन का इंतकाम लिया जा रहा है। हो सकता है टैक्सी ड्राइवर की मौत पर वो ज्यादा ना चौंके हों, लेकिन भाटिया सेठ की लाश मिलने पर उनका मुतवज्जो होना लाजमी था। रब्बन को ठिकाने लगाने और उसके अड्डों को तबाह करने के बाद मुतमईन होकर बैठ जाने वालों को बेचैनी शुरू हो गई और सबसे पहले उन्होंने खोज लगाई होगी कि रब्बन की लाश किधर गई। पुलिस मालूम करने पर आए तो सब पता कर लेती है। चनाचे उन्होंने कैथराइन को दरमियानी कड़ी के तौर पर खोज निकाला और उस पर नजर रखनी शुरू कर दी। नतीजे में वो उसके पीछे लगकर यहाँ तक पहुंच गए। वो तो अच्छा हुआ कि कल उसने इस तरफ का रुख नहीं किया था, वरना पुलिस पहले ही पहुंच जाती और मज्जू और फीके को अंजाम तक पहुंचाने में ताखिर हो जाती। अंदर कोई नहीं है सर, बस कुछ मर्दाना कपड़े और जूते वगैरह मिले हैं। तलाशी के लिए अंदर वाले कमरों में जाने वालों ने आकर अपने सीनियर को इत्तला दी। जब तो यहाँ के लिए तो मर्दाना कपड़े और जूते कहाँ से है, बता किधर भगाया अपने यार को। इत्तला सुनकर वो आपे से बाहर हो गया और हाथ में पकड़ी छड़ी की नोक कैथी के थोड़ी के नीचे रखकर उस पर दबाव डाला। तकलीफ से उसके होठों से हल्की सी सिसकारी निकली, लेकिन उसने हिम्मत ना छोड़ी और मजबूत लहजे में बोली, ये मेरी एक मुस्लिम फ्रेंड का घर है। वो इस घर को मेरी कस्टडी में देकर अपनी फैमिली के साथ पाकिस्तान माइग्रेट कर गई है। मे बी पॉसिबल कि मिलने वाले कपड़े या जूते उसके फादर और ब्रदर के हों। मैं यहाँ थोड़ी देर के लिए आती हूँ, सिर्फ लुक आफ्टर करने के लिए। आफ्टर सम टाइम पूना से उसके अंकल यहाँ आने वाले हैं, वही इस मकान को देखेंगे। उसकी बातों में काफी कुछ मबनी बर हकीकत भी था। बकवास बंद कर। हमारे जिस बंदे ने तेरा पीछा करके इन्फॉर्मेशन दी है ना, उसने आजू बाजू से भी पता किया है। पड़ोसियों को कहना है कि मकान में 3-4 बंदे रह रहे हैं और तू इधर आती जाती रहती है। इस बार उसने गुस्से में कैथी के मुंह पर एक थप्पड़ जड़ दिया। सर, लगता है इसने बंदों को फरार करवा दिया है। उसके एक मातहत ने ख्याल आराई की। पर कैसे? ये जब से इधर आई है बाहर हमारा आदमी निगरानी कर रहा है, उसने किसी को मकान से निकलते नहीं देखा। इस घर का कोई दूसरा दरवाजा भी है क्या? वो झंझलाहट का शिकार होने लगा। वो डीएसपी राठौर का खास चमचा राहुल था जो उसकी हिदायत पर यह काम कर रहा था। कामयाबी की सूरत में उसके हिस्से में तरक्की या कोई दूसरा इनाम आता, इसलिए वो नाकाम नहीं होना चाहता था। दरवाजा तो नहीं है सर, पर छत पर चढ़कर बंदा फरार हो सकता है। बस छत पर जाने के लिए कोई सीढ़ी वीढ़ी नहीं है, तो पहले उधर ध्यान नहीं गया। मातहत ने शर्मिंदगी से कहा तो वो मजीद झंझला गया और हलक के बल दहाड़ा। देखो हरामखोरो, छत पर जाकर देखो। अब तक तो वो हरामजादे निकल गए होंगे। इस लौंडिया ने बातों में लगाकर इतना समय बर्बाद कर दिया। सिपाही तेजी से हरकत में आ गए। इधर फारूक भी अभी तक ऊपर छत पर ही मौजूद था। छत पर चढ़ने के लिए उन्होंने लकड़ी की एक सीढ़ी इस्तेमाल की थी। सीढ़ी मकान में मौजूद थी, जो यकीनन अहले खाना कभी कभार जरूरतन छत पर जाने के लिए इस्तेमाल करते होंगे, वरना छत तक जाने का कोई मुस्तकिल इंतजाम नहीं था। सब साथियों के ऊपर चढ़ जाने के बाद फारूक ने एहतियातन वो सीढ़ी ऊपर खींच ली थी कि फौरी तौर पर किसी की तवज्जो छत की तरफ मबजूल ना हो और यहाँ से निकलने की जरूरत पड़े तो थोड़ी सी मोहलत मिल जाए। उन्हें कैथी के इशारे का इंतजार था। इशारा फौरन ही मिल गया। उसने भाग जाओ के अल्फाज इस्तेमाल किए थे, जिसका मतलब था कि पुलिस उन्हीं लोगों की तलाश में वहां आई है। सामने के रुख से उतरने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। दाएं बाएं के मकानात की छतें उस मकान से मिली हुई थी, लेकिन वो सिंगल स्टोरी मकानात थे जिनकी छतों पर कोई बाउंड्री वॉल मौजूद नहीं थी और वो नजरों में आ सकते थे। ऐसे में फारूक ने अकब के 2 मंजिला मकान का इंतखाब किया। उनके पास सीढ़ी थी। सीढ़ी को उस मकान की दीवार के साथ लगाया गया तो वह लंबाई में कुछ कम थी, लेकिन हाथों पर जोर देकर थोड़ी सी कोशिश करके ऊपर चढ़ा जा सकता था। उसने पहले विजय और सज्जू को ऊपर चढ़ने का इशारा किया और हुक्म दिया कि ऊपर चढ़ते ही वो लोग महफूज मकाम की तलाश में भाग निकले, रुककर इंतजार ना करें। उन दोनों ने उसकी हिदायत पर अमल किया और यके बाद दीगरे ऊपर चढ़ने के बाद हाथ हिलाकर फारूक और गोलू को अलविदा कहते हुए वहां से भाग निकले। उन दोनों के जाने के बाद फारूक ने गोलू को सीढ़ी चढ़ने का कहा। वो भारी और छोटे कद का कदरे सुस्त लड़का था जिसने कभी इस तरह का काम नहीं किया था, लेकिन फारूक के हुक्म से इनकार भी उसके लिए मुमकिन नहीं था। इसलिए जी कड़ा करके सीढ़ी पर कदम रख दिए और एक एक करके ऊपर चढ़ता गया। आखिरी सिरे पर वो पहुंच गया। यहाँ से उसे छत की मुंडेर तक हाथ ले जाकर बाजुओं के बल ऊपर चढ़ना था। फासला इतना ज्यादा नहीं था, इसलिए वो अपने छोटे कद के बावजूद हाथ मुंडेर तक ले जाने में कामयाब हो गया। उसके बाद उसे अपने बाजुओं पर जोर देकर ऊपर उठना था।
اس نے کوشش کی لیکن اس کے بازوؤں نے اس کے گول مٹول بھاری بدن کا بوجھ سہارنے سے انکار کر دیا۔ مسئلہ وزن کے ساتھ تکنیک کا بھی تھا۔ گولو کو اس طرح کے کاموں کی ذرا بھی مشق نہیں تھی۔ اصل میں اس کے اندر یہ سب سیکھنے کی صلاحیت و استعداد ہی نہیں تھی، اس لیے وہ اڈے پر رہ کر بھی بالکل ہی کورا تھا، اور آج یہ چھوٹا سا کام بھی اس کے لیے ناممکن بن گیا تھا۔ 2-3 بار کی کوشش کے بعد اس نے ہمت ہار دی اور فاروق کی طرف دیکھ کر منہ بسورتے ہوئے بولا، اپن سے نہیں چڑھا جاتا فاروق بھائی۔ فاروق خود بھی یہ سارا تماشا دیکھ رہا تھا اور اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ گولو خود سے اوپر نہیں چڑھ سکے گا اور اسے چڑھنے میں مدد دینا ہوگی۔ اس کے لیے ایک طریقہ تو یہ تھا کہ وہ خود بھی سیڑھی پر چڑھ جاتا اور نیچے سے گولو کو سہارا دے کر اوپر دھکیلنے کی کوشش کرتا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ گولو صحیح توازن قائم کر کے سیڑھی چڑھنا بھی نہیں جانتا تھا، اور لکڑی کی عام سی سیڑھی کو الٹ کر گرنے سے بچانے کے لیے فاروق سیڑھی کو پکڑ کر کھڑا ہوا تھا۔ ایسے میں اگر وہ خود سیڑھی پر چڑھنے کی کوشش کرتا تو سیڑھی گولو اور اس کے سمیت الٹ کر گر جاتی۔ مجبوراً اسے گولو کو واپس نیچے آنے کا اشارہ کرنا پڑا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا اور اسے اندازہ تھا کہ اگر پولیس والے چھت کی طرف متوجہ ہو گئے تو ان کے فرار کی راہیں مسدود ہو جائیں گی۔ پہلے میں اوپر جاتا ہوں، میرے بعد تم سیڑھی چڑھنا اور پھر میں تمہیں اوپر سے ہاتھ دے کر کھینچ لوں گا، اس نے دھیمی آواز میں کہا، اور پھر خود پھرتی سے سیڑھی چڑھنے کے بعد اچھل کر چھت پر پہنچ گیا۔ گولو نے اسے تحسین آمیز نظروں سے دیکھا۔ اوپر آ جاؤ گولو۔ فاروق نے دبی آواز میں اسے پکارا تو اس نے تذبذب کے عالم میں پہلے قدمچے پر پیر رکھا۔ سیڑھی اس کے وزن سے ہلکی سی لرزی تو اس کے خوف میں مزید اضافہ ہو گیا۔ پہلے فاروق نے سیڑھی کو پکڑا ہوا تھا، اس لیے وہ بآسانی اوپر پہنچ گیا تھا۔ اب اس کے دل میں ڈر تھا کہ سیڑھی اس سمیت الٹ کر گر سکتی ہے، اس لیے خوف بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ شاباش گولو، ہمت کرو، تم اوپر آ سکتے ہو، دیکھو میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ فاروق نے اس کی ہمت بندھائی تو وہ ایک ایک قدم جماتا اوپر چڑھنے لگا۔ اس کا چڑھنا ایسے تھا جیسے کوئی بچہ چلنا سیکھ رہا ہو۔ فاروق کا دم حلق میں اٹکا ہوا تھا اور وہ مسلسل اپنے دل میں یہ دعا کر رہا تھا کہ گولو بخیریت آخری سیڑھی تک پہنچ جائے تو وہ ہاتھ پکڑ کر کسی نہ کسی طرح اسے اوپر کھینچ لے گا۔ اس لمحے وہ وجے اور سجو کو فوراً بھگا دینے پر بھی دل میں پچھتا تھا۔ ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی یہاں موجود ہوتا تو اسے مدد مل سکتی تھی۔ اس کی ہمت افزائی کے نتیجے میں گولو بھی اپنی وسعت سے زیادہ ہی کوشش کر رہا تھا اور سیڑھی چڑھتے ہوئے کسی نہ کسی طرح اپنا توازن قائم رکھے ہوا تھا۔ آخری قدمچے سے وہ پہلے والے قدمچے پر تھا کہ فضا میں ایک کڑکتی ہوئی آواز گونجی، اوئے رک جا ورنہ گولی مار دوں گا۔ یہ کوئی پولیس والا تھا جس نے چھت کا جائزہ لینے کے لیے سامنے والے 2 منزلہ مکان کا انتخاب کیا تھا، اور وہاں سے سیڑھی چڑھتا گولو اور اوپر موجود فاروق اس کی نظروں میں آ گئے تھے۔ یہ وہ دور نہیں تھا کہ جب ہر پولیس والے کے پاس اسلحہ ہوتا، لیکن راہل کی ماتحتی میں آنے والے یہ پارٹی مبینہ خطرناک قاتل کو پکڑنے نکلی تھی، اس لیے ان کے پاس 2 عدد رائفلیں موجود تھیں، اور ایک رائفل بردار سامنے والے مکان کی کھڑکی میں کھڑا انہیں للکار رہا تھا۔ اس کی للکار نے مشکل سے سیڑھی پر اپنا توازن قائم رکھے گولو کو سہما دیا اور اس کے قدم بری طرح ڈگمگا گئے۔ اس کی ڈگمگاہٹ نے لمحوں میں توازن بگاڑ ڈالا اور سارا کھیل توازن کا ہی تھا۔ سیڑھی لہراتی ہوئی نیچے کی طرف آنے لگی اور گولو کی اس پر سے گرفت ختم ہو گئی۔ پہلے وہ زوردار آواز کے ساتھ چھت پر گرا اور پھر سیڑھی اس کے اوپر آ گری۔ اس منظر کو دیکھتے ہی فاروق کے حلق سے بے ساختہ ایک زوردار چیخ نکلی۔ دن کا وقت ہونے کے باعث وہ اتنے فاصلے سے بھی دیکھ سکتا تھا کہ گرنے سے گولو کا سر پھٹ گیا ہے اور پھٹے ہوئے سر سے تیزی سے خون بہہ رہا ہے۔ میں آ رہا ہوں گولو، تم پریشان مت ہونا۔ وہ گولو کو زخمی حالت میں چھوڑ کر نہیں جا سکتا تھا، اس لیے واپس چھت پر اترنے کا فیصلہ کیا۔ درمیانی فاصلہ زیادہ تھا اور سیڑھی گر چکی تھی۔ اسے چھلانگ لگا کر اتنی بلندی سے کودنا پڑا اور اندازے کی ذرا سی غلطی خود اس کے لیے وبال بن جاتی، اس لیے وہ جانچ کے لیے لمحے بھر کو رکا، اور اس پل گولو نے حیرت انگیز ہمت کا مظاہرہ کیا۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود اس نے اپنے اوپر گرنے والی سیڑھی کو ایک طرف ہٹایا اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی اس پھرتی نے فاروق کو بھی دنگ کر دیا۔ وہ تو عام حالات میں بھی اتنی پھرتی سے کام نہیں لے پاتا تھا اور اب اتنی شدید زخمی حالت میں اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ آپ کو اپن کا قسم ہے فاروق بھائی، ادھر سے بھاگ جاؤ، آپ پکڑے گئے تو میرے بابا کو کون ڈھونڈ کر لائے گا؟ اس کے سر سے بہنے والا خون اس کے چہرے کو رنگین کر رہا تھا، اور اس عالم میں بھی اسے فکر تھی کہ ربن کی تلاش کا عمل نہ رکے۔ اس کی یہ جرأت شاید للکارنے والے پولیس والے کو پسند نہ آئی، اور اس نے تیری تو کہتے ہوئے اس کے معصوم جسم پر ایک گولی داغ دی۔ گولی اس کی پشت پر لگی اور وہ ایک لمحے میں نیچے گر گیا۔ نیچے اترنے کا خواہاں فاروق اپنی جگہ ساکت رہ گیا۔ اسی پل فضا میں ایک اور فائر کی آواز گونجی۔ گولی اس کے کان کے بالکل قریب سے گزری تو اس کا سکتہ ٹوٹا۔ نیچے گرے گولو کے چہرے پر ابدی سکون تھا، اور وہ اس بے رحم دنیا کو چھوڑ کر اس دنیا میں چلا گیا تھا جہاں اس کے بابا اسے اپنی باہوں میں لینے کے لیے موجود تھے۔ وہ بابا کا دیوانہ زیادہ دن بھلا بابا سے جدا کیسے رہ سکتا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ آج کے بعد وہ فاروق کو بابا کا بول کر تنگ نہیں کرے گا اور صرف اللہ سے بابا کے لیے دعا مانگے گا۔
اس کی دعا کتنی تیزی سے قبول ہوئی تھی کہ فوراً اس کے اپنے بابا سے ملنے کا بندوبست ہو گیا تھا۔ فرط غم اور غصے سے تڑپ جانے والے فاروق نے اس کے خون آلود مردہ چہرے پر آخری نظر ڈالی اور تیزی سے حرکت میں آ گیا۔ گولو اس کی مدد سے بے نیاز ہو گیا تھا، لیکن اس کا مشن ابھی ادھورا تھا۔ قاتلوں کو انجام تک پہنچائے بغیر پولیس کے ہاتھ آنا تو دور کی بات، وہ مرنا بھی قبول نہیں کر سکتا تھا۔ چنانچہ تیسری گولی چلی تو ضرور، لیکن وہ اس کی زد سے نکل چکا تھا۔ گنجان آبادی والے بمبئی کے مکانات کی اونچی نیچی چھتیں اس کے قدموں کے لیے اڑن کھٹولا بنی ہوئی تھی اور اسے پولیس والوں کی پہنچ سے بہت دور لے جا رہی تھی۔ اگرچہ پولیس والوں نے تعاقب کی اپنی سی کوشش کی تھی، لیکن بمبئی آج بھی فاروق پر مہربان تھا۔ اس بمبئی میں برسوں پہلے بھی اسے پناہ ملی تھی اور آج بھی وہ اسے اپنی حفاظت میں لیے ہوا تھا۔ اسے بالکل فکر نہ تھی کہ اس پناہگاہ کے چھن جانے کے بعد وہ کہاں رہے گا۔ ہنگامی حالات کے پیش نظر اپنے پاس موجود رقم وہ ہمیشہ لباس کے نیچے پہنی صدری میں محفوظ رکھتا تھا۔ اس کا چاقو بھی اس کی جیب میں ہمہ وقت موجود رہتا تھا، اس لیے اسے اپنی بقا کی جنگ لڑنے میں کوئی پریشانی نہ تھی۔ دکھ تھا تو صرف گولو کا۔ ربن کے بعد وہ اس کے لاڈلے کی حفاظت نہیں کر سکا تھا اور وہ اس کی نظروں کے سامنے اپنی جان سے چلا گیا تھا۔ خود اسے بھی تو گولو سے کم پیار نہ تھا۔ بھاگتے ہوئے بھی اس کی آنکھوں میں گولو کی تصویر تھی۔ اس پر پروانہ وار نثار ہوتا گولو، اس کی چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کا خیال رکھ کر اس سے اپنی محبت کا اظہار کرتا گولو، ذرا سی بات پر ناراض ہو جانے اور پھر فوراً ہی مان جانے والا گولو۔ کتنے سارے روپ تھے اس معصوم و بے ضرر سے گولو کے، جو ایک ایک کر کے اس کی نگاہوں کے سامنے آ رہے تھے اور اس کی آنکھوں سے خود بخود ہی آنسو بہتے چلے جا رہے تھے۔ ان بہتے آنسوؤں کے ساتھ وہ گلی کوچوں میں جاتا تو لوگوں کی نظروں میں آ جاتا۔ چنانچہ جن چھتوں پر کودتا پھاندتا پھر رہا تھا، انہی میں سے کسی کے نیچے پناہ لینے کا فیصلہ کیا، اور اس فیصلے کے بعد مناسب مکان کے انتخاب پر غور کرنے لگا تو فوراً ایک چھوٹا سا مکان نظروں میں آ گیا۔ یہ ایک منزلہ مکان تھا۔ وہاں پر خاموشی تھی اور یوں لگتا تھا کہ اہل خانہ غیر موجود ہوں۔ اگر کوئی ایک آدھ فرد موجود ہوتا بھی تو وہ اپنے چاقو کے بل پر اسے خاموش رہنے پر مجبور کر سکتا تھا۔ چنانچہ ذرا سے سنگن لینے کے بعد آہستہ سے مکان کے صحن میں کود گیا۔ کودنے پر بہت معمولی سی آواز ابھری تھی اور اسے یقین تھا کہ اگر کوئی اندر موجود ہوا بھی تو متوجہ نہیں ہوا ہوگا۔ اپنی جگہ کھڑے ہو کر اس نے چوکنی نظروں سے مکان کا جائزہ لیا۔ مکان صاف ستھرا تھا اور سامنے باورچی خانے کے دروازے سے اندر ترتیب سے رکھے دھلے برتن نظر آ رہے تھے، اس لیے تو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ مکان غیر آباد ہے۔ بس یہ اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ مکین کہیں باہر گئے ہوئے ہیں۔ اس نے اپنے پیچھے بند دروازوں میں سے ایک دروازے پر ہاتھ کا دباؤ ڈالا تو دروازہ کھل گیا۔ کمرہ بیٹھک کے انداز میں سجا ہوا تھا اور وہاں کوئی زی نفس موجود نہ تھا۔ اس نے دوسرے کمرے کا جائزہ لینے کا فیصلہ کیا اور واپس پلٹا۔ اسی لمحے اسے ہلکا سا کھٹکا محسوس ہوا۔ وہ بدک کر آواز کی طرف متوجہ ہوا۔ چاقو پہلے اس کے پاس موجود تھا، لیکن وہاں اس کے سامنے ایک اور چاقو بھی موجود تھا جو یقیناً اسی کے اوپر تنا ہوا تھا۔ جولیٹ کے دل و دماغ سے انتقام کا خیال نہیں نکلا تھا، نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ وہ تو جیتی ہی اس لیے تھی کہ اپنے مجرم کو اس کے انجام سے دوچار کر کے اس جیسے ظالموں کو سبق دے گی کہ عورت کو کمزور سمجھ کر اس کی عزت سے کھلواڑ کرنے والے جان لے کہ عورت اتنی بھی کمزور نہیں ہے اور خود کو پامال کرنے والے کو اس کے کیے کی سزا دینے کی طاقت رکھتی ہے۔ لیکن انتقام کی خواہش میں وہ تاریخ کی جس دردناک ہجرت کا حصہ بن گئی تھی، اس نے اس کے دل و دماغ کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا تھا۔ وہ کسی بھی طرح ان خونی مناظر کو فراموش نہیں کر سکتی تھی جو اس نے یہاں آتے ہوئے دیکھے تھے۔ وہ انسان تھی اور انسانیت کی اس تذلیل پر اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اس خونی رات وہ بھی قاتلوں کی ضد پر آ سکتی تھی، لیکن قدرت نے بڑی مشاقی سے اس کی زندگی کی حفاظت کی تھی اور اسے بیگم آصفہ علی جیسی مہربان خاتون کی پناہ میں پہنچا دیا تھا۔ تو کیا اس کا فرض نہیں بنتا تھا کہ وہ قدرت کی اس مہربانی کا قرض اتارنے کی کوشش کرے؟ وہ جانتی تھی کہ وہ صرف کوشش کر سکتی ہے، ورنہ مخلوق کے بس میں ہی نہیں ہے کہ خالق کا قرض اتار سکے۔ اس حادثے میں جانی کی موت کی صورت میں وہ خود بھی بڑے نقصان سے دوچار ہوئی تھی اور اس کے پاس بچنے والا واحد بنیادی سہارا بھی اس سے چھن گیا تھا۔ لیکن اس موقع پر اس کی ہمت نے اسے ایک بار پھر سہارا دیا تھا۔ وہ جو اتنے بہت سے نقصانات کے بعد بھی ہر بار اٹھ کھڑی ہوئی تھی، اس نقصان پر بھی صبر کر کے نئے عزم و ہمت سے کھڑی ہوئی، اور اس بار اس نے فیصلہ کیا کہ زندگی یوں ہی برباد کر دینے کے بجائے اس کا کچھ حصہ کسی کے کام آنے، کسی کا سہارا بننے اور درد بانٹنے میں بھی خرچ کیا جائے۔ اس نے بیگم آصفہ علی کو اپنے اس فیصلے سے آگاہ کر دیا اور ساتھ ہی خواہش بھی ظاہر کی کہ اسے کراچی بھجوا دیا جائے۔ اس کی خواہش کی بڑی وجہ تو یہی تھی کہ یہاں کے مقابلے میں کراچی میں ستم رسیدہ افراد کے قافلے بہت بڑی تعداد میں پہنچ رہے تھے اور وہاں امدادی کارکنوں کی زیادہ ضرورت تھی۔ دوسرے لاشعور میں کہیں یہ بات بھی موجود تھی کہ دلدار آغا کراچی میں ہے اور اسے کبھی نہ کبھی اس کے انجام سے دوچار کرنے کے لیے اس کا کراچی جانا ضروری ہے۔ بیگم آصفہ علی اسے اپنے ساتھ رکھنے کی خواہش مند ہونے کے باوجود
اس کے فیصلے کی راہ میں مزاحم نہیں ہوئی اور اسے یقین دہانی کروائی تھی کہ وہ جلد اس کے کراچی جانے کا انتظام کروا دیں گی۔ اس انتظام کے ہونے تک اس نے یہیں ان کے ساتھ مل کر کام کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ انہوں نے اس سے کہا بھی تھا کہ وہ اتنے بڑے صدمے سے گزرنے کے باعث نڈھال ہے اور چاہے تو کچھ عرصہ آرام کر لے، لیکن اسے معلوم تھا کہ آرام اور فراغت اس کے لیے ذہنی اذیت کا باعث ہوگا، اس لیے اس نے فوری طور پر ان کے ساتھ شامل ہونے کا فیصلہ سنایا تھا اور اب باقاعدگی کے ساتھ امدادی کیمپ جا رہی تھی۔ وہاں ہر روز اسے نئی نئی المناک داستانیں سننے کو ملتی تھیں۔ ان مظلوموں کا دکھ بانٹتے ہوئے اسے اپنا دکھ کم لگنے لگتا تھا اور ساتھ ہی یہ احساس ہوتا تھا کہ وہ اپنی زندگی کو یوں ہی برباد نہیں کر رہی بلکہ انسانیت کا حق ادا کرتے ہوئے اپنی زندگی کو بامقصد بنا رہی ہے۔ بیگم آصفہ نے تو اسے یہ پیشکش بھی کی تھی کہ اگر وہ واپس بمبئی جانا چاہے تو وہ اس کا انتظام بھی کر سکتی ہیں، لیکن اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا کہ بمبئی میں اب اس کا کوئی خونی رشتہ موجود نہیں ہے، اس لیے اسے وہاں واپس جانے کی بھی بے چینی نہیں ہے۔ اسے تو بس دکھی انسانیت کی خدمت ہی کرنی تھی، تو انسان وہاں بھی تھے اور یہاں بھی، تو بہتر تھا یہیں رہ لے۔ یوں بھی اس کے اندازے کے مطابق یہاں مظلوموں کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ ہجرت کا عمل بے شک دو طرفہ تھا، لیکن جتنی بڑی تعداد میں مسلمان ہجرت کر کے پاکستان پہنچ رہے تھے اس کے مقابلے میں یہاں سے جانے والے ہندوؤں کی تعداد اتنی زیادہ نہیں تھی۔ سو جولیٹ اسد اللہ اب لاہور میں تھی اور اس کی بیگم آصفہ علی کے دونوں بیٹوں سے بھی اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ دونوں لڑکے کم عمر لیکن بہت پرجوش اور متحرک تھے۔ بڑا عاقب 3rd ایئر کا طالب علم تھا اور عمر 19-20 سال سے زیادہ نہیں تھی، جبکہ چھوٹا عاقب 1st ایئر کا طالب علم تھا اور لگ بھگ عمر 17 سال تھی۔ دونوں سے عموماً اس کی مغرب کے بعد ہی ملاقات ہوتی تھی کہ وہ سب تقریباً اسی وقت گھر واپس لوٹتے تھے۔ صبح سے نکل کر شام ڈھلے گھر آنے والے دونوں بھائی گھر آ کر اپنی تھکاوٹ کا اظہار کرنے کے بجائے چھوٹے موٹے کاموں میں ماں کا ہاتھ بٹاتے رہتے تھے۔ جولیٹ خود بھی بیگم آصفہ علی کی مدد کر رہی ہوتی تھی۔ یوں ان کے درمیان گپ شپ کا سلسلہ جاری رہتا تھا۔ یہ آسودہ حال گھرانہ تھا۔ گھر میں ملازمہ بھی موجود تھی، لیکن شام کو اسے چھٹی دے دی جاتی تھی۔ یوں بیگم آصفہ علی ملازمہ سے کھانا پکوانے کے بجائے خود اپنے ہاتھ سے کھانا پکانے کو ترجیح دیتی تھی۔ ان کا خیال تھا کہ عورت کو اپنے خاندان کے افراد کے لیے ہمیشہ خود اپنے ہاتھ سے کھانا پکانا چاہیے، اس سے ان کے درمیان محبت میں اضافہ ہوتا ہے۔ ان کا یہ خیال ان کے اپنے گھر کی حد تک تو درست ہی معلوم ہوتا تھا۔ وہ ایک دوسرے سے بہت محبت کرنے والے لوگ تھے اور اس محبت کو دوسروں کے ساتھ بانٹنے میں بھی بخل سے کام نہیں لیتے تھے۔ جولیٹ کو انہوں نے فوراً ہی اپنے خاندان کا حصہ بنا لیا تھا اور اس سے یوں پیش آتے تھے جیسے وہ ہمیشہ سے ان کے ساتھ ہی رہتی چلی آ رہی ہو۔ گھر کے سربراہ یعنی بیگم آصفہ کے شوہر بھی ایک سنجیدہ، بردبار اور انسان دوست شخص تھے۔ اپنی ملازمت کی بے پناہ مصروفیات کی وجہ سے وہ بہت تاخیر سے گھر واپس آتے تھے اور کبھی کبھی نہیں بھی آتے تھے، اس لیے جولیٹ سے ان کی بہت کم ہی ملاقات ہو پاتی تھی، لیکن چند ہی ملاقاتوں میں اس نے انہیں بہت اچھا انسان پایا تھا اور محسوس کیا تھا کہ گھر کا جو ماحول ہے اس میں بیگم آصفہ کے علاوہ سربراہ خانہ کا بھی خاصا دخل ہے، بلکہ حقیقتاً ان کی ہدایات کی روشنی میں ہی گھر کا پورا انتظام چل رہا ہے۔ اس نفیس عادات و اطوار والے خاندان کا ساتھ مل جانے سے اسے اپنے آپ کو سنبھالنے میں بہت مدد ملی تھی اور اسے ان کے درمیان رہنا اچھا لگنے لگا تھا۔